बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह ही के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हर तरह की तारीफ़ उस अल्लाह ही की है, वो पाक और बेअब है। आज का जो मेरा मौजू है दाना सुलेमानी का अमल। जी हाँ, दाना सुलेमानी का एक मौजूब अमल जिसको करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जो दाना सुलेमानी का जो मौक्कल है, जो इसका मुहाफ़िज़ है, वो फ़ौरन यकदम हाज़िर होगा और आपको दाना सुलेमानी देगा और आपके हर काम भी करेगा जायज़ तरीके से। लेकिन इस अमल को आपने मुकम्मल सुनना है, मुकम्मल देखना है। इसमें आपने किसी किस्म की गफलत नहीं करनी। इसके लिए आपको परहेज़ जलाली और जमाली के साथ अरूज माह 9 चंदी जुमेरात से इसका आगाज़ करना होगा। जब नया चाँद चढ़ता है तो 9 चंदी जुमेरात से इसका आगाज़ करना होगा। और इसके लिए आप एक और बात ख़ास ख्याल रखिएगा, इसके लिए परहेज़ जलाली और जमाली जैसे मैंने शुरू में कहा लाजमी करें। इसमें सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने हैं और अपनी पाकी का ख़ास ख्याल रखना है। 9 चंद जुमरात इसका आगाज़ करना है। सबसे पहले ये कलाम देख लीजिए, ये स्क्रीन पे। इसमें आजिब या सिफ़राइलू बिहक़ या मुहम्मदु या क़ियुमु या रब्बु, इसी तरीके से आपने इसको कलाम को पढ़ना है। ये स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है, इसको गौर से दें। इसकी जो तादाद है 1093 इसकी तादाद है, यानी कि 1093 इसकी तादाद है। इसकी आपने तादाद की ख़ास ख्याल रखना है, इसको भूलना नहीं है। ना एक लफ्ज़ ऊपर हो, ना एक लफ्ज़ नीचे हो। कहीं आप इसको तजावुज़ कर जाएं या इसकी तादाद घटा दें, ऐसा ना कीजिएगा। और याद रहे इस अमल को अलग थलग पढ़े, ऐसी जगह पे जहाँ तन्हाई हो, यकसुई और तवज्जो के साथ पढ़ना है। इसकी तादाद मैंने आपको बता दी है, 1093 बार इसको आपने पढ़ना है इस कलाम को। इसी तरीके से इसको आपने 40 रोज़ तक इसका चिल्ला करना है और आपने हसार करना है लाजमी 4 कुल 3 बार पढ़ के, और 7 मरतबा दुरूद तंजीना और 11 बार आयतुल कुर्सी का हसार करना है। जिन्होंने हसार का वीडियो नहीं देखा वो पुराना हमारा वीडियो है, आप वहाँ से देख लीजिए। इसको 40 रोज़ तक आपने करते रहना है। अगर खुदा न खासा 40 दिन में अगर दाना सुलेमानी का जो मौक्कल है और अगर ये हाजिर नहीं होता मान लीजिए, तो आपको मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। तो याद रहे ये जो मौक्कल है ये इसका नाम सिफ़राइल है। दाना सुलेमानी का जो मुहाफ़िज़ है सिफ़राइल हाज़िर होगा और आपको अपनी शर्त भी बताएगा और आपको हाज़िरी का तरीका भी बताएगा। और अगर आप दाना सुलेमानी उससे तलब करेंगे तो वो यकदम गायब होकर थोड़ी ही देर बाद आपको जो दाना सुलेमानी वो ला के दे सकता है। लेकिन ये काम होने से पहले आपको 40 दिन मुकम्मल करने पड़ेंगे। नमाज पंचगाना पढ़नी होगी बाजमात किसी अच्छे इमाम साहब के पीछे, जो मतलब के गुनाह के मुर्तकब ना हो। और इसी तरीके से अगर घर में पढ़ना चाहते हैं घर में पढ़ लें और इसको पाकी की हालत में करें। हलाल का कमाए हुए पैसे हों आपके पास, हराम का पैसा ना हो, वरना कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। और इसी तरीके से आपने जब भी इस अमल करें लेकिन इसको एक राज में रखें। आप इसको अगर राज नहीं रखेंगे तो उसका फ़ायदा नहीं होगा। अब 40 दिन बाद ये इंशाअल्लाह ताला आपको सलाम करेगा। 40 दिन बाद आपको सलाम कहे तो आपने हल्का सा वालेकुम अस्सलाम कह के, अगर तादाद पूरी नहीं हुई तो आप उसको पढ़ते चले जाएं, लेकिन ख़ुद से आप उससे बात ना करें जब तक वो ख़ुद ना बोले। तादाद पूरा होने के बाद आप उससे बात कर सकते हैं। आपको अगर वो दाना चाहिए, दाना सुलेमानी, तो आप उससे तलब कर सकते हैं। जिस तरह अगर वो ला के दे तो आप बड़े ताज़ीम के साथ उसको चूमें, बोसा लें और उसको आँखों से लगाएं। और उसके बाद उसको अपने तमाम रिश्तेदार व अज़ीज़ व क़रीब से उसको ओझल रखें, यानी कि किसी को दिखाएं ना कि आपके पास ये दाना सुलेमानी है। बात आ रही है? उसको महफूज कर लें, उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। और मौक्कल को आप उससे ये कह सकते हैं कि जब भी मैं तुम्हें तलब करूं तो तुम्हें मोहम्मद के कलमे का वास्ता है और तुम्हें हाज़िर होना होगा, और अपना हाज़िरी का तरीका बताओ कि हर तुम मेरे जायज़ में मेरी मदद करो। अगर वो इनकारी करे तो आप उसको फिर से अपनी बात पे मनवाने के लिए ज़िद हो जाएं वहाँ पे। तो इसी तरीके से वो आपको हाज़िरी का तरीका बताएगा। याद रहे मौक्कल को बार बार तलब नहीं करना चाहिए, कोई उससे नाजायज़ काम नहीं लेने चाहिए। अगर इसको गलत नीयत से करेंगे तो उल्टा फ़ायदे के नुकसान होगा। पछतावे क्या हो वे चिड़ियाँ चुग गई खेत। इसी तरीके से इस अमल को आप करते रहिए।
ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں، اگر مان لیجئے 40 دن میں موکل اگر حاضر نہیں ہو رہا تو دوسرا چلہ کیجئے، اگر دوسرے میں حاضر نہیں ہو رہا تو تیسرا چلہ کیجئے، تیسرے چلے میں یہ لازمی حاضر ہو جاتا ہے جی سفرائیل۔ تو اسی طریقے سے اس عمل کو کرتے رہیے، تیسرے میں تو لازمی آ جاتا ہے۔ اگر ایک شیشی سے آرام نہیں آ رہا تو دوسری لے لیجئے، دوسری سے نہیں آ رہا تو تیسری لے لیجئے، 3 چلے میں یہ آ جاتا ہے، تیسرے چلے میں لازمی یہ حاضر ہو جاتا ہے سفرائیل۔ اور بڑے تعظیم کے ساتھ اس سے بات کریں، اس میں کوئی زیادہ خطرہ نہیں ہے۔ ہاں البتہ ان کے لیے خطرہ ضرور ہو سکتا ہے جو مطلب کہ اس کو غلط پڑھیں گے یا غلط نیت سے کریں گے یا غلط کاموں کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ بھائی یہ نوری علم ہے، کالا علم نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے تو جہاں نوری ہو گیا وہاں کالے کا کام نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، جیسے آگ اور پانی کا ملن نہیں ہوتا۔ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ جو میری ویڈیو ہے ایک شرائط چلہ ایک ویڈیو ہے، تو سب سے پہلے آپ میرا ویڈیو دیکھیے۔ اگر مان لیجئے شرائط چلہ آپ مزید کچھ باریکیاں اس کی پڑھنا چاہتے ہیں تو میری شرائط چلہ پہ کتاب بھی ہے جو واٹس ایپ کے اوپر آپ کو مل سکتی ہے، لیکن اس کا ہدیہ ہوگا۔ واٹس ایپ پہ PDF میں فائل ہے، اگر شرائط چلہ وہ کتاب اگر لینا چاہتے ہیں، وہ شرائط چلہ میں اس طرح کے عملیات استعمال ہوتے ہیں، یہ شرطیں ہوتی ہیں جو شرائط چلہ میں وہ مکمل ہونی چاہیے، اس کے بعد اس عمل کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اور میں تمام اپنے دیکھنے والوں کو جو میرے عزیزان من ہیں کہنا تو یہ چاہتا ہوں، گزارش ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا جو لوگ ویوز کمانے کے لیے اپنے پبلسٹی کرتے ہیں اور آپ سے پیسے لیتے ہیں، آپ کا نمبر بلاک کر دیتے ہیں اور الٹے سیدھے عمل دیتے ہیں۔ 2 دن میں نیلم پری آ رہی ہے، 6 دن میں شیلا پری آ رہی ہے اور یہ موکل اتنے دن میں آ جائے گا، آپ کو کرنسی دے گا۔ کئی لاکھوں لوگ لٹ چکے ہیں، لاکھوں روپے کھلا چکے ہیں۔ تو میرے بھائی ایسا نہیں ہوتا، آپ غلط لوگوں کے پاس جاتے ہیں۔ خدارہ ایسے لوگوں سے گریز کیا کریں جو اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، وہ صرف ویوز کے لیے۔ اور میں یہاں پہ واللہ میں ویوز کے لیے ادھر نہیں آتا، اللہ کا دیا ہے سب کچھ الحمدللہ، کہ پیسوں کی کوئی وہ نہیں ہے کہ بھوکا مر رہا ہوں میں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ایک ریالٹی آپ کو بتانے آتا ہوں کہ یار یہ کام اس طرح ہے۔ لیکن میرا اگر کوئی آپ کا پیر و مرشد ہو تو آپ ان سے جا کے سیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی پیر و مرشد نہیں ہے، کوئی رہنما، کوئی رہبر نہیں ہے، تو پھر یہ ہے کہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن اس میں 2 سے 3 مہینے کا کورس ہوتا ہے، مہینہ تو کہیں نہیں گیا کم سے کم۔ اس کی ہدیہ ہوتا ہے، وہ آپ ہمیں ہدیہ دیں گے، کیونکہ ٹائم ٹیبل صاف سی بات ہے، ٹائم دینا ہے۔ وہ باتیں جو آپ نہیں جانتے، جو کتب میں آپ کو نہیں ملتی، کچھ چیزیں ایسی ہیں، کیونکہ جب ہم اس دنیا میں آئے تھے کچھ چیزیں ایسی تھیں کہ جو ہم کتابیں جب پڑھ کے کرتے تھے، کچھ چیزیں ہوتی تھی، کچھ نہیں ہوتی تھی۔ پریکٹیکل میں اور کتابوں میں بڑا فرق ہے، یقین جانیے، کیونکہ جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں جھوٹ نہیں لکھا، انہوں نے جو عمل کیے، انہوں نے جو ذاتی جو تجربات سے گزرے، انہوں نے پھر ایک کتاب لکھ دی جو ان کے ساتھ جو چیزیں رونما ہوئیں۔ جب آپ اس دنیا میں آئیں گے، جب آپ کچھ کریں گے تو آپ کے ساتھ کچھ مختلف ہوں گی، پتہ نہیں سمجھ میں، مختلف چیزیں۔ پھر آپ بھی کتاب لکھیں گے تو آپ اس سے کچھ اور چیز لکھیں گے، تھوڑا سمجھ رہے بات کو، ڈیفرنٹ ہوتی ہیں کتابیں۔ آپ دیکھیں کبھی عملیات کی کتابیں پڑھیں، مختلف واقعات لکھے ہوتے ہیں، ہر آدمی کے ساتھ مختلف واقعات رونما ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ عملیات سیکھنا چاہتے ہیں تو تمام لوگوں کو میرا کانٹیکٹ نمبر پتہ ہے، آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میل سیکھ سکتا ہے، فیمیل عورتیں بھی سیکھ سکتے ہیں، ان کے لیے چھوٹے عمل ہیں، ان کے لیے بھی بہنوں کے لیے یہ چھوٹے عمل ہوتے ہیں ہمارے پاس۔ لیکن جو آؤٹ آف کنٹری میں جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی زیادہ اس میں عمل کر سکتے ہیں۔ تو بہت فائدہ ہے، بہت اچھی چیز ہے۔ اس سے ایک تو روحانیت کا سلسلہ بھی مضبوط ہوتا رہتا ہے اور انسان کو سکون بھی ملتا ہے اور دل کی، من کی، باطن کی صفائی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی، ہم آج کا ویڈیو کلوز کرتے ہیں۔ موکل کا عمل ہے، بہت بہترین ہے، تمام لوگ اس کو اپنی قسمت آزما سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس عمل میں کامیابی دے۔ ہوپ دان ساتھ دیکھتے رہیے شرازی براڈ کاسٹ۔ اللہ حافظ۔